एजुकेशनल पैनोरामा मज़हर अली का सलाम कबूल हो। जो इंग्लिश ग्रामर को इंतहाई मरबूत अंदाज में सीखना चाहते हैं वो प्ले लिस्ट इंग्लिश लैंग्वेज पर जाकर तरतीब के साथ इंग्लिश ग्रामर के लेक्चर सुन सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है तीसरा मॉडल। मॉडल दरअसल ऑक्सिलियरी वर्ब होते हैं, हेल्पिंग वर्ब होते हैं। हेल्पिंग वर्ब जो वर्ब की मदद करते हैं टाइम बनाने में। तो ये हेल्पिंग वर्ब की ही किस्म है जो मूड को ज़ाहिर करते हैं। जैसे मैं दीवार फलांग सकता हूँ, प्रैक्टिकली फलांगी नहीं, मेरा अभी मूड बना। तो मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब की सीरीज़ का तीसरा सिलसिला है द यूज़ ऑफ शुड, मस्ट, ऑट टू। शुड, मस्ट, ऑट टू ये करीबुल मानी है। ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं? सबसे पहले तो ये शुड जो होता है वो मुनासिब होना के लिए, ठीक है, यानी हमें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए। मुनासिब होना के लिए होता है, हमें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए। वी शुड गो टू स्कूल इन टाइम, वी शुड गो टू स्कूल इन टाइम। अच्छा, ऑट टू भी सेम इसी तरह होता है, लेकिन ऑट टू के बारे में ये बात याद रहे कि ये टूटे हुए दिल के साथ तंजिया, ठीक है ना, अगले बंदे को आप नसीहत नहीं कर रहे होते। शुड में आप नसीहत कर रहे होते हैं, हमें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए, ठीक है ना। लेकिन ऑट टू में आप अगले बंदे को माजी का रिकॉर्ड देखते हुए आप ये कहना चाह रहे हैं कि जाना तो आपने नहीं है, पहले भी आप कभी स्कूल टाइम पर नहीं गए। तो आप तंजिया टूटे दिल के साथ उसको ये तलख हकीकत बता रहे हैं कि आपको ऐसा करना तो चाहिए लेकिन आप कर नहीं रहे। यानी मसलन इसी फिक्रे को ही हम कहेंगे, हमें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए मगर हम जाते नहीं हैं। तंजिया उसको कह रहे हैं कि आप नहीं जाते। तो आप कहेंगे वी आर टू गो स्कूल, वी आर टू गो स्कूल। मैं एक छोटी सी बात समझा देता हूँ। मसलन मैं किसी को नसीहत कर रहा हूँ कि हमें सच बोलना चाहिए, तो मैं कहूँगा वी शुड यू शुड स्पीक ट्रुथ, तुम्हें सच बोलना चाहिए, यू शुड स्पीक ट्रुथ। ये मैं नसीहत के तौर पर कर, लेकिन मैं तंजन कह रहा हूँ कि आपने बोलना तो है नहीं लेकिन कभी कभी यार बोला करो इस तलख हकीकत। तंजिया टूटे हुए दिल के साथ ये मुझे पता है कि इसने मेरी बात नहीं माननी, लेकिन फिर भी मैं कुछ परसेंटेज के साथ ये नसीहत किसी को करना चाहता हूँ, तो फिर मैं आर्ट टू इस्तेमाल करूँगा। यू आर टू स्पीक ट्रुथ, यानी कि मतलब है आपने बोलना तो नहीं है लेकिन बोलना चाहिए आपको, ठीक है ना। ये फ़र्क होता है शुड और आर टू में। और मस्ट ज़रूर चाहिए होता है, ठीक है ना, ताकीद के लिए होता है, तुम्हें ज़रूर गुरबा की मदद करनी चाहिए, यू मस्ट हेल्प द पुअर। अच्छा, शुड आमतौर पर तजावीज़ के लिए भी होता है जो हम गवर्नमेंट या किसी भी अथॉरिटी को देते हैं। जैसे हुकूमत महंगाई के खिलाफ इकदामात करे, द गवर्नमेंट शुड टेक स्टेप्स अगेंस्ट इन्फ्लेशन। अच्छा, तीसरा इजाज़त के लिए भी शुड इस्तेमाल होता है, क्या मैं आपके साथ जाऊं, शुड आई अकम्पनी यू, शुड आई अकम्पनी यू। मैं फिर रिपीट कर दूं, शुड जो होता है वो एडवाइस के लिए, जो मुनासिब काम होना चाहिए उसके लिए इस्तेमाल होता है, यानी हमें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए या तुम्हें वक्त पर स्कूल जाना चाहिए, यू शुड गो टू स्कूल इन टाइम। और आर्ट टू हम टूटे हुए दिल के साथ किसी को तंजीन जब कहते हैं कि आपने काम तो नहीं करना लेकिन आपको करना चाहिए, यानी मसलन तुम्हें असातिज़ा का एहतराम करना चाहिए, आप असातिज़ा का एहतराम नहीं करते लेकिन आपको करना तो चाहिए ना कम अज़ कम। तो यू आर टू रेस्पेक्ट यूर टीचर। ये थोड़ा सा बड़ा दकीक सा फ़र्क है और अक्सर बच्चों को नहीं पता चलता, ये थोड़ा सा फ़र्क है। पहला नसीहत के लिए होता है शुड, और आर्ट टू जो होता है वो टूटे हुए दिल के साथ या तंज से भरी हुई नसीहत होती है कि ऐसा तो करना चाहिए लेकिन आप करते नहीं। मस्ट ज़रूर चाहिए होता है, ताकीद होता है, तुम्हें ज़रूर स्कूल जाना चाहिए, यू मस्ट गो टू स्कूल। और शुड आमतौर पर तजावीज़ के लिए होता है जो हम अथॉरिटीज़ को देते हैं, ठीक है ना। हुकूमत तेल की कीमतें कम करे, द गवर्नमेंट शुड डिक्रीज द ऑयल प्राइसेस। और इजाज़त के लिए भी होता है, क्या मैं आपके साथ हूँ, शुड आई कंपनी यू। फिर मैं रिपीट कर दूँ, मुनासिब होना, उसके साथ तंजिया, किसी को नसीहत करना, ताकीद
تجویز اور اجازت کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اچھا، ان کا میں تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ شوڈ، مسٹ، آٹ ٹو، یہ تینوں کے دو ٹینس ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ویسے عام کے تو تین ہوتے ہیں، پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر، لیکن ان کا پریزنٹ اور فیوچر مل جاتا ہے، یعنی ہمیں غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، ابھی بھی کرنی ہے، اور فیوچر، یعنی دونوں ٹینس اکٹھے ہو جاتے ہیں تو مضارع بن جاتا ہے، اور مضارع کو انگلش میں کہا جاتا ہے ایارسٹ، AORIST، ایارسٹ ٹینس کہا جاتا ہے۔ تو پھر ان کا ماضی صرف بچ جاتا ہے، تو ان کے ماضی کے بنانے کا آسان سا طریقہ ہے، مثلا شوڈ کا ماضی بنانا ہے تو شوڈ ہیو کا اضافہ کیا جاتا ہے، اور ہیو کے آگے یاد رہے تیسری فارم ہوتی۔ اسی طرح آٹ ٹو کا بنانا چاہتے ہیں تو آپ کہیں گے آٹ ٹو ہیو، اور تیسری فارم، ٹھیک ہے نا۔ مسٹ کا بنانا ہے تو مسٹ ہیو، یعنی ہیو کا ایڈیشن کر کے تیسری فارم لگا دی جاتی، اور ویسے پہلی فارم لگتی۔ اور ان کا جب بھی آپ نے پیسے وائس بنانا ہے تو آپ نے بی کا استعمال کرنا ہے، یعنی شوڈ کا بنانا ہے تو شوڈ بی، مسٹ کا بنانا ہے تو مسٹ بی، آٹ ٹو کا بنانا ہے تو آٹ ٹو بی۔ اسی طرح آپ نے جب بھی ان کا پاسٹ والا پیسے وائس بنانا ہے تو شوڈ ہیو بین یا آٹ ٹو ہیو، مسٹ ہیو بین کا استعمال کرنا۔ اچھا جی، اس کے بعد نیکسٹ ہم فکروں کی ترتیب پڑھیں گے۔ پہلا فکرہ ہے ہمیں وقت پر سکول جانا چاہیے، وی شوڈ گو ٹو سکول ان ٹائم، ٹھیک ہے۔ دوسرا فکرہ ہے ہمیں اپنے اساتذہ کا احترام کرنا چاہیے، بظاہراً تو کوئی فرق نہیں ہوتا، لیکن ہم اساتذہ کا احترام اگر نہیں کرتے، اور میں طنزاً کہہ رہا ہوں کہ کرنا چاہیے لیکن ہم کرتے نہیں، تو اب میں آٹ ٹو کو استعمال کروں گا۔ وی آٹ ٹو ریسپیکٹ آور ٹیچرس، وی آٹ ٹو ریسپیکٹ آور ٹیچرس۔ تیسرا فکرہ ہے تمہیں ضرور غربا کی مدد کرنی چاہیے، ضرور جب آ گیا مسٹ، یو مسٹ ہیلپ دا پور، حکومت مہنگائی کے خلاف اقدامات کرے، یہ تجویز ہے حکومت کو، ٹھیک ہے نا۔ دا گورنمنٹ شوڈ کا استعمال کریں گے، شوڈ ٹیک سٹیپس اگینسٹ پرائس ہائیک یا انفلیشن، کیا میں آپ کے ساتھ جاؤں، یہ اجازت ہے، ایک تجویز ہے، یہ بھی تجویز ہی ہے۔ شوڈ آئی اکمپنی یو، سوالیہ فکرہ، بری عادتیں ترک کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، بری عادتیں ترک کرنی چاہیے، یہ پیسے وائس ہے۔ بیڈ ہیبٹس شوڈ بی گیون اپ، بیڈ ہیبٹس شوڈ بی گیون اپ۔ اچھا، نیکسٹ فکرہ ہے مجھے امتحان میں کامیابی حاصل کرنی چاہیے تھی، یعنی یہ ماضی میں چلا گیا، تو ماضی جب بھی بنائیں گے شوڈ کے ساتھ ہیو لگا لیں۔ آئی شوڈ ہیو گاٹ سکسیس ان دا ایگزامینیشن، آئی شوڈ ہیو، ماضی کی وجہ سے شوڈ ہے، آئی شوڈ ہیو گاٹ سکسیس ان دا ایگزامینیشن۔ نیکسٹ فکرہ ہے تمہیں غیر معیاری اشیاء نہیں خریدنی چاہیے، یو شوڈ ناٹ پرچیز سب اسٹینڈرڈ تھنگز، یو شوڈ ناٹ پرچیز سب اسٹینڈرڈ تھنگز۔ مسلمانوں کو غربا کو خیرات دینی چاہیے، مثلا اس کو ہم آٹ ٹو سے کر لیتے ہیں کہ دیتے نہیں ہیں لیکن دینی تو چاہیے، تو دی مسلمز آٹ ٹو گیو چیریٹی ٹو دا پور، دا مسلم آٹ ٹو گیو چیریٹی ٹو دا پور۔ حکومت بے روزگاری ختم کرنے کے لیے اقدامات کرے، یہ تجویز ہے، سجیسشن ہے۔ دا گورنمنٹ should take steps against unemployment, the government should take steps against unemployment۔ میں پھر ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، یہ تینوں ماڈلز ہیں، یعنی یہ ہیلپنگ ورب ہے بیسیکلی، جو موڈ کو ظاہر کرتے ہیں۔ شوڈ چاہیے اور تجویز کے لیے ہوتا ہے، اور اجازت کے لیے بھی ہوتا ہے۔ تجویز اور مناسب ہونا کسی چیز کا، کسی بندے کو ہم نے نصیحت کرنی ہے، ٹھیک ہے نا، ہمیں ہم سامنے والے کو کہتے تمہیں سچ بولنا چاہیے، یو شوڈ سپیک ٹروتھ۔ اگر میں اس کو مزید تاکید کرنا ہے تمہیں ضرور سچ بولنا چاہیے، یو مسٹ سپیک ٹروتھ، ٹھیک ہے۔ طنزاً کہہ رہا ہوں کہ یار تم نے بولنا تو نہیں ہے لیکن بولا کرو بھائی، یو آٹ ٹو سپیک ٹروتھ۔ اچھا جی، نیکسٹ میں
पैसे वैस बनाता जाता हूँ। सच बोला जाना चाहिए, ट्रूथ शुड बी स्पोकन, ट्रूथ शुड बी स्पोकन। हमें सच बोलना चाहिए था, माजी जब बनाएंगे तो हैव का हिसाब, वी शुड हैव स्पोकन ट्रूथ, ठीक है ना। इस तरह तजवीज़ देनी है, ठीक, किसी को कि ये गवर्नमेंट को, हुकूमत नौजवानों को जॉब्स दे, द गवर्नमेंट शुड प्रोवाइड जॉब्स टू द स्टूडेंट्स, ठीक है। इस किस्म की, ये इसके मल्टाई किस्म के इस्तेमालात हैं। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, इन पर बहुत ज़्यादा गिरफ्त होनी चाहिए, और बिलखसूस शुड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो उम्मीद है कि आप इस समझ आ गई होगी। थैंक्स वेरी मच।